बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे मुल्क पाकिस्तान में ये सियासी कशीदगी इन इंतहाओं पे क्यों? इसके पीछे कौन सी आलमी ताकतें अपना अपना खेल खेल रही हैं? सबसे ज्यादा बदअमनी और कशीदगी बलूचिस्तान में ही क्यों? ये सब जानिए मेरे आज के व्लॉग में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज अपना ताज़ा व्लॉग लेके आपने यूट्यूब चैनल तीसरी आंख ऑफिशियल के प्लेटफॉर्म से एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। सुना है आपके इस्लामाबाद का मौसम हमारे लंदन के मौसम की तरह एकदम ठंडा ठार हुआ है, लेकिन वहाँ पे सियासी कशीदगी जो है वो अपनी इंतहाओं को पहुँची हुई है। आपके पाकिस्तान और ख़ासकर इस्लामाबाद की फ़िज़ाओं के हवाले से जो रिपोर्ट्स मिल रही हैं। आज के इस व्लॉग में मैं इसी मौजू पे बात करना चाहूँगा, लेकिन इससे पहले मैं आपसे वही अपनी पुरानी दरख्वास्त जो है वो पेश करना चाहूँगा कि जिन दोस्तों ने अभी तक मेरा ये यूट्यूब चैनल तीसरी आंख ऑफिशियल सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें और मेरी हौसला अफजाई करें। जिस सियासी कशीदगी की मैं आपसे बात करने लगा हूँ, ये कोई आज की नई बात नहीं है। इस सिलसिले में हमारी बदनसीबी की दास्तानें बहुत पुरानी और बहुत लंबी हैं। मैं अपने अक्सर व्लॉग्स में मैंने मुख्तलिफ तरीके के हवालों से आपके सामने पूरे हकायक रखे कि किस तरह जब भी अमेरिका को अपनी ज़रूरत होती है तो वो हमारे इस मुल्क के पाकिस्तान में अच्छी भली चलती सियासी हुकूमतों को चलता करता है और वो ऐसे असबाब पैदा करवा देता है मुख्तलिफ अवामल के ज़रिए, जिसकी वजह से फिर इस मुल्क में शख्सी हुकूमत कायम होती है और वो शख्सी हुकूमत उसके अमेरिका के मुफादात का फिर तहफ़्फ़ुज़ करती है। इस सिलसिले में 1977 और 1999 की मैं आपको कई दफ़ा अपने व्लॉग्स में मिसालें भी दे चुका हूँ। आज हम जिस सूरत हाल का सामना कर रहे हैं वो भी कुछ इन्हीं अदवार का अब नया नक्शा पेश कर रही है और हालात कुछ ऐसी चुगली खा रहे हैं कि लग रहा है कि अब किसी न किसी वक्त एक और एडवेंचर जो है वो होने जा रहा है। तफसील थोड़ी सी इसमें अगर जानने की कोशिश करें तो इस वक्त इस खिते में हमारा अलमिया ये है कि हम बहुत छोटी अपनी ज़ाती लड़ाइयाँ लड़ रहे हैं। सियासत में भी गहराई में हम जा ही नहीं रहे, देख ही नहीं रहे क्या है। अगर थोड़ी सी गहराई में स्टडी करें तो इस खिते में इस वक्त अमेरिका और चाइना में कोल्ड वॉर, जिसे सर्द जंग कहते हैं, वो अपने अरूज पर है और इसका सबसे बड़ा रीज़न जो है वो सी पैक है। सी पैक के हवाले से अगर रकम ये कहे शवाहिद की बुनियाद पे कि इस वक्त हमारे मुल्क की सियासी शराफिया और एस्टेब्लिशमेंट भी एक पेज पे नहीं है। बहुत सी दलीलें दी जाती हैं। 2014 का धरने का भी इसी सिलसिले में रेफरेंस दिया जाता है कि एक सियासी पार्टी ने किसी के कहने पे चाइना का सी पैक रोकने के लिए वो धरना दिया था और सारी अफरा तफरी हुई थी। उसके बाद लोग कहते हैं कि जब सी पैक शुरू हुआ तो उस वक्त भी मैं बड़े तहफ़्फ़ुज़ात के साथ अपनी रिजर्वेशन के साथ लफ्ज़ इस्तेमाल करूँगा, अदारे नहीं कहूँगा, मैं उनको तबक़ात कहूँगा। तो सी पैक के हवाले से वहाँ मुख्तलिफ़ तबक़ात में उस वक्त एक बड़ी रेशादवानी चली थी जिसका ज़िक्र भी हुआ। कुछ लोग इस सिलसिले में कुछ ऐसे किरदारों के नाम लेते हैं और उनको पेश करने के लिए लोग उनका अगर नाम डायरेक्ट नहीं लेते तो उसको फिर वो पापा जॉन्स के नाम से पुकारते हैं। बात मेरी आप समझ गए होंगे। तो इस सी पैक में उस वक्त भी जब ये जारी था वहाँ पे
یہ مختلف طبقات کی جو جنگ ہے اس نے بھی ہمارا ملک کو خاصا ڈیمیج کیا. آج بھی امریکہ اس سی پیک کو بظاہر تمام شواہد موجود ہے روکنے کی کوشش میں لگا ہوا ہے کہ کس طرح اس کو روکا جائے. اور پھر مجھے دوبارہ وہی بات دہرانی پڑ رہی ہے کہ بد نصیبی سے ہماری ساری سیاسی اشرافیہ اور اسٹیبلشمنٹ آج بھی ایک پیج پہ نہیں ہے کہ وہ اس خطرے کو کس طرح ہینڈل کریں، کس طرح اپنی کوئی پالیسی واضح کریں کہ ہمارے پاکستان کے مفادات کیا ہے، ہم نے کس لائن پہ جانا ہے، ہم نے کون سا راستہ اختیار کرنا ہے. کیا ہم نے امریکہ کی طرف اپنا جھکاؤ رکھنا ہے، کیا ہم نے چائنا کی طرف جانا ہے. سیاسی شرافیہ کل بھی نو منتخب وزیر اعظم صاحب جو ہیں انہوں نے اسمبلی میں بڑی دھواں دار تقریر کی اور وہی حوالے دیے کہ ہمارے امریکہ سے تاریخی تعلقات ہیں، ہم اس کو قائم رکھیں گے، ہم سی پیک پہ کام کریں گے. ارے بھائی عقل کے ناخن لو. ایک اندھے کو بھی نظر آ رہا ہے کہ اس وقت اس خطے میں یہ دونوں ممالک اپنے اپنے مفادات کی، پاکستان کے لیے نہیں. اگر آپ یہ کہیں کہ چائنا پاکستان کے لیے نہیں، چائنا کی ایک اپنی جنگ ہے، اس کے اپنے مفادات ہیں، امریکہ کے اپنے مفادات ہیں. پاکستان کے لیے کوئی نہیں سوچ رہا. پاکستان کے لیے جن کو سوچنا چاہیے ہماری سیاسی شرافیہ اور اسٹیبلشمنٹ، وہ بھی جو ہے بظاہر جو حالات ہیں وہ بھی اس کے متعلق نہیں سوچ رہے. تو اس کو ہم اپنی بد نصیبی کہہ سکتے ہیں. اور اس بد نصیبی کی انتہا یہ دیکھیں کہ اس وقت دو مکھی لڑائی نہیں ہو رہی، اس وقت 4 فرنٹ پہ ہم لوگ آپس میں لڑ رہے ہیں. اور خاص کر میں آپ کی توجہ بلوچستان کے حالات کی طرف لے کے جانا چاہ رہا ہوں. آپ دیکھیں کے پی کے میں اس قدر حالات خراب نہیں ہیں، سندھ میں حالات اس قدر خراب نہیں ہیں، پنجاب میں اس قدر حالات خراب نہیں ہیں. بلوچستان میں تو چپے چپے پہ آپ کو بد امنی اور کشیدگی کی خبریں مل رہی ہیں. اب اس کو دیکھیں کہ وائے بلوچستان، تو تھوڑی سی گہرائی میں اسے بھی سٹڈی کر لیں. سی پیک کہاں سے شروع ہوتا ہے؟ سی پیک کا روٹ ہی گوادر بلوچستان سے شروع ہوتا ہے اور پھر وہیں سے وہ آگے چل کے. اس لیے امریکہ کی پوری کوشش ہے کہ اس خطے میں خاص کر بلوچستان میں امن قائم نہ رہے، کشیدگی اپنی انتہاؤں کو رہے تاکہ یہ سی پیک آگے نہ چل سکے. تو یہ ہماری بد نصیبی ہے. اور بلوچستان میں اس وقت حالات جو ہیں ان کو دیکھتے ہوئے میں اپنے اس ویلاگ کے اینڈ پہ آپ کو صرف اتنا کہوں گا کہ آنے والے دنوں میں یہ پرتشدد حالات و واقعات مجھے رکتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. یہ سلسلہ بہت آگے جائے گا. ایک طرف ہمارے معاشی مسائل جو ہیں انہوں نے ہمیں گھیرا ہوا ہے. مہنگائی اگلے چند روز میں مزید اوپر جائے گی. آپ نے دیکھ لیا آئی ایم ایف نے غذائی اجناس پہ بھی آپ کے سیل ٹیکس 18% کا مطالبہ کر دیا. تمام ضروریات زندگی پہ وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ سیل ٹیکس 18% لیں. تو یہ معاشی مسائل اس قدر بڑھیں گے، غریب طبقہ وہ پھر باہر سڑکوں پہ آئے گا. ایک طرف معاشی مسائل ہوں گے، دوسری طرف سیاسی مہم جوئی. اور اس میں مجھے کہنے میں کوئی تعمل نہیں ہے کہ ہمارے کئی سیاستدان، کئی سیاسی پارٹیاں مختلف ممالک کے مفادات کے لیے اپنا کردار ادا کرتی ہیں، تو پھر وہ بھی اپنا کردار ادا کریں گی اس مسئلے کو اور اچھالنے کے لیے. تو پاکستان میں پھر جو حالات نظر آ رہے ہیں وہ تو میں کہوں گا کہ یا اللہ اپنی رحمت کے صدقے تو کوئی ہمارے لیے راستہ نکال دے، ورنہ ہمارے نہ سیاسی زوما میں نہ کسی اور تھنک ٹینک میں کسی میں آپ اتنی کوئی بصیرت نظر نہیں آ رہی کہ وہ ان مسائل کا حل ڈھونڈے. آج کے ویلاگ میں آپ سے اجازت چاہوں.